हीर अपने घर में दाखिल हुए और सामने खड़े अपने भाई को देखा, रेहान को नहीं, दिलावर खान को। हीर के रंग हवा हो गए। पहला दीदारी जब खतरे का हो तो किसका दिल करता है सांस लेने का। आज बहुत लेट हो गई, तुम कहाँ पर थी? आवारागर्दी करती रही हो पूरा दिन। दिलावर के पहले सवाल पर ही हीर के दिल को ठेस पहुंची थी, लेकिन खैर अब आदत हो गई थी। कहीं नहीं भाई, यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी में बैठी थी। यकीन नहीं आता तो हया या फिर रुखसार से पूछ लें। और फिर हीर ने देखा था कि रुखसार का नाम सुनते ही दिलावर के माथे पर पड़ी सिलवटें गायब हो गई थी। नहीं, कोई जरूरत नहीं है, यकीन कर लेता हूँ, दिलावर ने कहते हुए कदम घुमा दिए तो हीर ने शुक्र का सांस लिया। हीर अभी जाने ही लगी थी तो एक बार फिर दिलावर उसको पुकार कर बोला, सुनो लड़की। हीर ने एक बार फिर उसको देखा। जी भाई, तुम्हारी वो दोस्त है ना, क्या नाम है? दिलावर ने भुलक कर बनने की कोशिश की। रुखसार। हीर फौरन बोली, हाँ रुखसार, वो आज नहीं आई तुम्हारे साथ? जी, उसको घर जाना था। अच्छा सही, कल तुम्हें यूनिवर्सिटी से मैं लेने आऊँगा, दिलावर बोला तो हीर ने हैरान होकर अपने भाई को देखा। क्यों? क्यों का क्या मतलब है? अब सवाल करने लगोगी मेरे साथ? दिलावर ने तीखी नजरों से हीर को देखा। नहीं, मतलब पहले तो कभी नहीं आए। पहले की बात और थी, अब और बात है। तुम्हारा क्या भरोसा, अब कौन सा चक्कर चला लो तुम। हीर का तो दिमाग घूम गया था। वो खामोशी से बिना कुछ कहे बिना कुछ सुने अपने कमरे में चली गई। कमरे में आई तो उसके कमरे में रेहान खड़ा था। वो ना जाने उसके कमरे में क्या कर रहा था। तुम हमारे कमरे में क्या कर रहे हो? हीर ने फौरन पूछा। कुछ नहीं, मैं बस एक किताब लेने आया। कुछ नहीं, मैं बस एक किताब लेने आया था। अच्छा, तुम कब से किताबें पढ़ने लगे? बस ऐसे ही दिल कर लिया किताब पढ़ने का। यहीं कहीं पड़ी होती है ना तुम्हारी किताबें। इतनी बड़ी आंखें हैं तुम्हारे पास, सामने बुक शेल्फ नजर नहीं आ रही क्या? रेहान मुस्कुराते हुए बुक शेल्फ की तरफ बढ़ा और फिर अपनी पसंद की एक किताब उठाई। वो शायद अभी थोड़ी देर पहले ही उसके कमरे में आया था। वो कम ही उसके कमरे में आया करता था और हीर आए दिन अपने कमरे की सेटिंग वगैरह बदलती रहती थी। ले ली किताब? हीर ने उसको देखा। हाँ ले ली है। हाँ तो फिर जाओ, हमारा मुंह क्या देख रहे हो? पहले ही हमारा मूड बहुत खराब है। क्यों, क्या हुआ तुम्हारे मूड को? दिलावर भाई ने फिर कुछ कहा है तुम्हें? कहना क्या है, कह रहे थे कल यूनिवर्सिटी खुद छोड़ के आएंगे, लेकिन मुझे उनके साथ नहीं जाना, पूरे रिश्ते बातें सुनाते रहेंगे हमें। रेहान उसके बात पर मुस्कुराया। तो कोई बात नहीं, मैं छोड़ दूंगा। पक्का? हाँ तो और बहन साहबा पक्का, मैं छोड़ दूंगा तुम्हें। वैसे भी इसी बहाने तुम्हारे उस दोस्त को भी देख लूंगा। किस दोस्त की बात कर रहे हो? रुखसार की बात करो और किसकी बात कर रहा हूँगा? हयात की तो करूंगा नहीं। हीर ने गर्दन नफे में हिलाते हुए उनको देखा। एक तो मेरे दोनों भाई एक ही लड़की पर फिदा हो गए लगता है, हीर बोली तो रेहान ने हीर की तरफ देखा। क्या मतलब? मतलब ये कि दिलावर भाई भी मुझे छोड़ने के लिए नहीं बल्कि रुखसार को देखने के लिए जा रहे हैं, और अब तुम भी। मतलब दिलावर भाई के दिल में भी कुछ है रुखसार के लिए? रेहान बेसाख्ता बोला। नहीं, ऐसा लगता तो नहीं है, मेरा नहीं ख्याल ऐसा कुछ होगा। वैसे भी दिलावर भाई किसी से प्यार करने ऐसा हो ही नहीं सकता, हीर फौरन बोली थी। हीर ये बात मानने को तैयार ही नहीं थी कि दिलावर को कभी मोहब्बत भी हो सकती थी, और ये बात एक तरीके से हकीकत भी थी। दिलावर खान को कैद पसंद नहीं थी। वो कभी भी अपने गले में मोहब्बत की रस्सी को बर्दाश्त न करता। तो अब तुम्हारा क्या इरादा है, तुम क्या करोगे? कुछ नहीं करूंगा, देखते हैं रुखसार को हम इससे कौन पसंद आता है। अच्छा, और मान लो रुखसार ने तुम्हें पसंद कर लिया, तो फिर तुम क्या करोगे? क्या करूं, मैं शादी की उम्र हो रही है, शादी करूंगा। क्या तुम्हें फुप्पो बनने का शौक नहीं है? दफा हो जाओ। भले बचपने में हमें फुप्पो बनाने चले हो तुम। उसकी बात पर वो बेसाख्ता हंसा। तो लाजमी सी बात है, शादी की उम्र हो गई है मेरी अब। शादी करना तो बनती है ना। बाबा को कोई एतराज नहीं होगा, मैं जानता हूँ। अच्छा सही, चलो देखते हैं वो तुम दोनों में से किसकी किस्मत में लिखी है, क्योंकि तुम जानते हो अगर वो दिलावर भाई को पसंद आ गई तो वो छीन लेंगे तुमसे। देखते हैं कि वो हम दोनों में से किसको पसंद करती है। रेहान ने अपने दोनों हाथों से अपने बाल पीछे को सेट करते हुए कहा। हयात अपने कमरे में बैठी हुई थी जब उसके फोन पर यूसुफ का नाम चमका। उसके चेहरे पर बेसाख्ता मुस्कुराहट आई। उसने फोन उठाया और कान से लगाया। दूसरी तरफ से उसका हाल अहवाल पूछा गया था। जी मैं ठीक हूँ, आपका बहुत शुक्रिया। कितनी अजीब बात है, मैंने आपका हाल पूछा है लेकिन आपने मेरा नहीं पूछा। इंसान को थोड़ा तो ख्याल होना चाहिए। माना आप में बहुत गुस्सा है, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि आप मेरा हाल ही ना पूछें। अच्छा तो क्या हाल है आपका, आप खुद ही बता दें, हयात ने कहा। मेरा हाल बेहाल है, मैं क्या बताऊं आपको। क्यों, क्या हुआ आपको? हयात ने पूछा। होना क्या है, एक केस सालों कर होना क्या है, एक केस सॉल्व करने गया था। बहुत दिमाग खपाया पूरे दिन से, थक गया हूँ। अच्छा
تو آپ نے وہ کیس ایک دن میں سولو کر دیا؟ تو اتنا دن تو میں لگاتا نہیں کسی بھی کیس میں، ویسے ہی بہت فائل پڑی ہے میرے سامنے۔ اچھا صحیح، تو پھر ایک کیس میری طرف سے بھی لکھ لیں۔ یوسف کے ماتھے پر سلوٹیں پڑی۔ کیوں؟ آپ کو کیا ہوا ہے؟ آپ نے کیوں کیس لکھوانا ہے؟ کچھ ہوا ہے کیا آپ کے ساتھ؟ ہوا نہیں ہے، ہو رہا ہے، آپ کیس لکھیں۔ اچھا بتائیں، میں لکھتا ہوں۔ حیات مسکرائی۔ اچھا لکھیں۔ ایک پاگل پولیس افسر میرے پیچھے پڑ گیا ہے۔ اپنے کمرے میں بیٹھا یوسف بے ساختہ مسکرایا۔ اب آپ مجھے پاگل کہہ رہی ہیں؟ اچھا مطلب آپ کو پتہ چل گیا کہ میں آپ کی بات کر رہی تھی؟ تو میرے علاوہ کون پولیس آفیسر ہے جو آپ کے پیچھے پڑا ہے حیات صاحبہ؟ یہی تو میں کہہ رہی ہوں، ابھی وہ فون پر بات بھی کر رہی تھی جب پیچھے سے حیات کی امی نے اس کو آواز دی تھی اور پھر وہ کمرے میں اندر آ گئی۔ ذرا باہر آؤ، رحیم آیا ہے اور عریشہ آئی ہیں۔ اچھا امی بٹھائیں، میں آتی ہوں، بس کسی سے بات کر رہی ہوں۔ ہیر ہے؟ اس کی ماں نے پوچھا تھا تو حیات بولی، نہیں امی ہیر نہیں ہے، یوسف ہے۔ فون پر اس کی آواز سنتا یوسف ٹھٹکا کہ اس کے گھر والوں کو پتا تھا کہ وہ اس سے بات کرتی تھی۔ اچھا صحیح، میری بھی بات کرواؤ یوسف سے۔ اور پھر حیات نے کان سے فون لگایا اپنی ماں کے فون اپنی ماں کی طرف بڑھا دیا۔ اس کی ماں نے یوسف کا حال احوال پوچھا اور یوسف نہایت ہی کنفیوز ہوا تھا۔ وہ پہلے اتنا کنفیوز کبھی نہیں ہوا تھا جتنا اب ہو رہا تھا۔ تم ہیر کے بھائی ہو نا؟ منہ بولے بھائی، حیات نے مجھے بتایا تھا۔ جی آنٹی، میں ہیر کا بھائی ہوں۔ ہاں صحیح، حیات نے بتایا تھا تم بہت اچھے ہو۔ جی صحیح کہا۔ وہ شدید کنفیوز تھا اور اپنے کمرے میں بیٹھے حیات دھیما دھیما مسکرا رہی تھی۔ فون اس کی ماں نے کان سے ہٹایا اور پھر یوسف نے حیات کو فوراً بولا، آپ لگی رہی اپنی امی کے ساتھ، میں بعد میں بات کرتا ہوں۔ اس نے فوراً فون بند کر دیا اور حیات کے ساتھ ہنس پڑی۔ اس کی ماں اس کو دیکھ رہی تھی۔ اب آ جاؤ باہر۔ جی میں بس آ رہی ہوں۔ اچھا ویسے یوسف اچھا لڑکا ہے۔ جی اچھا تو ہے لیکن سر پھرا بہت ہے۔ سر پھرا سے مطلب تمہارا؟ کچھ نہیں امی، کچھ دن پہلے کی بات ہے، وہ میرے سے باہر ٹکرا لیا۔ پھر ہم کافی پیتے پیتے باہر نکلے تھے اور ایک لڑکے نے مجھے بائک پر تنگ کیا۔ یوسف کو تو اس پر غصہ ہی آ گیا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ بتاؤں گا اس کو میں۔ بہت مشکل سے میں نے اس کو کہا کہ رہنے دو، ضرورت نہیں ہے۔ اس کی بات پر حیات کی امی مسکرائی۔ مطلب اچھی بات ہے نا، وہ اپنی ہونے والی بیوی کا بہت خیال رکھے گا۔ ویسے کہا تو صحیح ہے آپ نے کہ وہ اپنی بیوی کا تو بہت خیال رکھے گا۔ ویسے کیسا ہو کہ اس کی بیوی تم بن جاؤ؟ تو ماں نے ایک دم جیسے اس کے سر پر دھماکہ کیا تھا۔ استغفر اللہ، کیا سوچ رہی ہیں آپ؟ آپ کو پتا ہے نا میرا کوئی ارادہ نہیں ہے فی الحال شادی کرنے کا۔ آپ کیا سوچ رہی ہیں امی؟ میں نے تو بس اپنے دل کی بات بتائی ہے۔ جس طرح تم تعریفیں کر رہی ہو، لگتا ہے تمہیں وہ پسند آ گیا ہے یا پھر وہ تمہیں پسند کرتا ہے۔ جس طرح وہ تمہیں بچانے کے لیے بھڑک اٹھا تھا اس بائک والے لڑکے کے اوپر۔ ایسا کچھ نہیں ہے امی، آپ بہت زیادہ سوچ رہی ہیں۔ میرا خیال ہے آپ کو ریسٹ کرنا چاہیے۔ میں ذرا باہر جا رہی ہوں رحیم اور عریشہ سے ملنے۔ وہ اٹھ کر باہر آ گئی جہاں پر اس کے دونوں کزن اس سے ملنے آئے ہوئے تھے۔ وہ دونوں عمر میں اس سے چھوٹے تھے اور دونوں ہی اس کو آپ ہی کہتے تھے۔ بہت دنوں بعد آئے ہو، کوئی کام آ گیا ہے کہ میرے سے؟ حیات باہر آتی ان کو دیکھ کر بولی، آپ آ گئی۔ آپ کو پتہ ہے ہمیں کتنا مشکل پروجیکٹ ملا ہے اسکول کی طرف سے۔ کیا ملا ہے؟ ہمیں ایک اچھا سا گھر بنا کر لے کر جانا ہے، لیکن ہمیں سمجھ نہیں آ رہی اب ہم کیا کریں۔ اچھا چلو پھر میں تم لوگوں کو بتا دیتی ہوں کیسے بنے گا، باقی تم لوگ اپنے گھر جا کے بنا لینا، کیونکہ میرا بالکل دل نہیں ہے اس وقت تمہاری مدد کرنے کا۔ تم دونوں ہی مطلب پرست ہو۔ ایسا تو نہ کہیں، اتنے بھی مطلب پرست نہیں ہیں ہم۔ اچھا آپ ہمیں سمجھا دیں، ہم چلے جائیں گے۔ رحیم برا سا منہ بناتے ہوئے بولا اور پھر حیات نے ان کو سمجھانا شروع کیا۔ کچھ دیر بعد وہ اپنے گھر واپس چلے گئے تھے۔ حیات جب واپس اپنے کمرے میں آئی تو یوسف کا فون بار بار آ رہا تھا۔ فون اٹھایا اور کان سے لگایا۔ کتنی بار آپ کو فون کر چکا ہوں، آپ نے اٹھایا نہیں، کہاں چلی گئی تھی آپ؟ آپ کو پتا ہے میں پریشان ہو گیا تھا۔ میں نے کہا پتا نہیں کیا ہو گیا جو آپ میرا فون نہیں اٹھا رہی۔ وہ یک دم ہی بول پڑا تھا، بریک لگائیں انسپیکٹر صاحب، بریک۔ حیات گڑبڑا کر بولی، آپ کہاں پر چلی گئی تھی؟ اور میں آپ سے پوچھنا ہی بھول گیا، یہ رحیم کون ہے؟ اس کی بات پر حیات مسکرائی، میرا کزن ہے۔ تو وہ آپ سے ملنے آپ کے گھر کیوں آیا ہے؟ کیونکہ کزن ہے اس لیے میرے سے ملنے آ گیا۔ اچھا اب چلا گیا کیا؟ ہاں اب تو چلا گیا ہے، اس نے بس کچھ پوچھنا تھا، پوچھ لیا، اب وہ واپس چلا گیا۔ بہت دنوں بعد آیا تھا، مجھے تو ویسے بہت خیال آ رہا تھا اس کا، میرا دل کر رہا تھا میں خود ہی ملا ہوں اس سے۔ یوسف کو عجیب سے جلن ہوئی، آپ کیوں ملنے جائیں گے اس سے؟ آ گیا نا وہ، بس آپ کے گھر، بات ختم۔
मेरी तो मानिए तो ऐसे छिछोरे लोगों से दूर रहना चाहिए आपको। हयात ने गहरा सांस लिया। इंस्पेक्टर साहब, वो बच्चा है। उसकी बात पर यूसुफ गड़बड़ाया। अच्छा, बच्चा है? जी हाँ, वो बच्चा है और उसकी बहन भी उसके साथ आई थी। उनको स्कूल से प्रोजेक्ट मिला है, मेरे से वो पूछने आए थे। आप इतना क्यों चलने लगे हैं? कौन चल रहा है? मैं तो नहीं चल रहा। लेकिन मुझे तो बदबू आ रही है किसी चीज के जलने की। हयात अब उसे तंग करने लगी। मुझे नहीं आ रही बदबू, आपका नाक खराब हो गया है हयात। कहीं तो डॉक्टर के पास ले जाओ। आपको यूसुफ अब बात बदलना चाह रहा था। वैसे इतना तो कंफर्म हो गया, अब बहुत उल्टा सीधा सोच लेते हैं। आपने क्या कुछ सोच लिया होगा अब तक? नहीं, मैंने तो कुछ नहीं सोचा। मुझे पहले ही शक था वो आपका कजन ही है, और यकीनन वो बच्चा ही है। जी तभी आप इतना पूछ रहे थे। वैसे मैं पूछ सकती हूँ आप किस हक से इतनी पूछगिछ कर रहे हैं? आपका फ्रेंड हूँ इसलिए। अच्छा, तो मैंने आपको कहा कि आप मेरे फ्रेंड हैं, या मैं ये मानती हूँ कि आप मेरे फ्रेंड हैं? ना माने, मैं आपके फ्रेंड का भाई हूँ। अब इतनी तो खबर होनी चाहिए ना कि मेरी बहन की दोस्त किन लोगों से मिलती है। उसकी बात पर हयात हंसने लगी। आप पागल हो गए हैं। नहीं, फिलहाल तो ठीक हूँ। आगे का कुछ कह नहीं सकता। हो जाऊं तो मुझे डॉक्टर के पास ही जाइएगा। खुदा हाफिज। यूसुफ पहले ही बहुत घबराया हुआ था और उसने बेसाख्ता फोन बंद कर दिया। वो हैरान थी, पुलिस ऑफिसर भी इतने कंफ्यूज हो सकते थे। पूरा दिन लोगों को मारने वाला, उन पर गुस्सा करने वाला, उसके सामने भीगी बिल्ली बन जाता था। वो हैरान थी, ये क्या चीज था। रेहान इस वक्त किसी बेकरी में खड़ा कुछ ले रहा था। वो शाद को कोल्ड ड्रिंक लेने के लिए अंदर गया था। रेहान इधर उधर नजर दौड़ाता हुआ कोल्ड ड्रिंक के साथ कुछ और चीजें ले रहा था, जब उसकी नजर दूर से चादर में आते रुखसार पर पड़ी। वो हैरान हुआ, फिर गौर से देखने पर मालूम हुआ कि हाँ, वो रुखसार ही थी। वो चलता हुआ आ गया। रुखसार? अपना नाम सुनकर वो बुरी तरह ठटकी और पीछे मुड़कर देखा। रेहान, आप यहाँ पर? जी, मैं कुछ खाने पीने की चीजें लेने के आया था, अपने और हीर के लिए। हमने सोचा क्यों ना आज हम कोई मूवी वगैरह देख लें। आप भी आ जाएं हमारी तरफ। जी मैं ज़रूर आती, लेकिन फ़िलहाल मेरे पास टाइम नहीं है। मैं अपने भाई के साथ आई हूँ, कुछ चीज़ें वगैरह लेनी थी मुझे यहाँ से। अच्छा सही है, एक बात पूछूं आपसे? रुखसार ने रेहान को मुखातिब किया। जी पूछें, ये इत्तेफाक से हम मिले हैं, क्या आप मेरा पीछा कर रहे हैं? अस्तगफिरुल्लाह, मुझ जैसा शरीफ आदमी आपका पीछा कर सकता है भला? रेहान ने फौरन इनकार किया। नहीं, मुझे बस ऐसे ही लगा कि शायद आप मेरा पीछा कर रहे हैं। नहीं, मैं आपको पीछा नहीं कर रहा। पास तो मेरा घर है, आपको भी पता है। मैं बस कुछ चीज़ें ही लेने आया था, मुझे नहीं पता था आप यहाँ पर मौजूद होंगी। अच्छा सही, चलो ठीक है, अब अपनी चीज़ें ले लें। मैं अपनी लेकर घर जाती हूँ। जी सही कहा आपने। अच्छा, एक बात और पूछूं आपसे? जी पूछें। आपने उस दिन पश्तो में मुझे क्या कहा था? मैं उस दिन से ये बात सोच रही हूँ और मेरा सर रोज दर्द करने लग जाता है। आपने मुझे क्या कहा था? रेहान उसकी बात पर मुस्कुराया। मतलब, आप बातें भूलती नहीं हैं, बहुत ज़हीन लगती हैं आप। हाँ, वैसे तो मैं बहुत ज़हीन हूँ, लेकिन पढ़ाई से मैं अपनी जान छुड़वाना चाहती हूँ। दिमाग मेरा बहुत खराब करती है पढ़ाई। अच्छा खैर, ये सब छोड़े। रेहान ने बात पलटी। रुखसार फिर बोली। आप बताएं, आपने क्या बोला था उस दिन पश्तो में? अच्छा बता दूं तो वादा करें कि मुझे थप्पड़ नहीं मारेंगी। क्यों, आपने कोई फजूल किस्म की बात की थी? नहीं, वैसे फजूल किस्म की बात तो नहीं की थी। अब आपको फजूल लगे तो कुछ कह नहीं सकता। नहीं मारती थप्पड़, आप बताएं। मैंने उस दिन बस पश्तो में ये कहा था कि आप बहुत खूबसूरत हैं। उसकी बात पर रुखसार के गाल सुर्ख पड़े थे। सच में? जी बिल्कुल, मैंने बस यही कहा था। इसके अलावा मैंने कुछ भी नहीं कहा आपसे, और मेरी कहाँ मजाल मैं आपको कुछ कह सकूं। अभी वो ये बातें कर ही रहे थे जब बेकरी के अंदर रुखसार का भाई शाहान भी दाखिल हुआ। कितनी देर लगानी है तुमने? दो चार चीजें लेने आई हो और इतनी देर लगा रही हो? उसको किससे बात करता देखकर शाहान उसके पास आ गया। फिर उस लड़के को देखा जो रुखसार से बात कर रहा था। ये कौन है रुखसार? ये रेहान है, हीर का भाई। उसने हीर के बारे में अपने घर में बता रखा था। शाहान ने गर्दन हिला दी। रेहान ने हाथ आगे बढ़ाया तो शाहान ने उसका हाथ थाम कर मुस्कुरा कर उसको देखा। और बताओ बड़ी, क्या हाल है? उसके दोस्ताना अंदाज पर रेहान हल्का सा मुस्कुराया। मैं ठीक हूँ, तुम कैसे हो? रेहान भी उसी के अंदाज में बोला। अल्लाह का शुक्र है, मैं भी ठीक हूँ। ओ हेलो, तुम दोनों मुझे भूल गए हो क्या? मेरी वजह से तुम दोनों मिले हो और आपस में लग पड़े हो। मेरा कोई ख्याल नहीं किया। रुखसार उनको बातें करता देखकर बीच में बोली। तुमने दो लोगों की बात में क्या करना है?
छोटी बच्ची हो अभी तुम, शाहान बोला तो रेहान ने उसको देखा। अच्छा सही, मतलब शाहान बड़ा है उम्र में? रेहान बोला तो रुखसार ने घूर कर अपने भाई को देखा। ये बड़ा नहीं है, ये उम्र में मेरे से छोटा है, 17 साल का है, बस इसको बड़ा बनने का शौक है। रेहान शाहान के कद और जिसामत की तरफ देखकर हैरान रह गया। ये 17 साल का है? लगता तो नहीं कि ये 17 का है। हाँ, लगता नहीं है, क्योंकि अपनी उम्र से बहुत बड़ी बड़ी बातें करता है, और अल्लाह ने उसको कद भी बहुत बड़ा ही दे दिया है। आईफल टावर कहीं तो ज्यादा सही है। रुखसार और शाहार दोनों यहाँ पर भी लड़ना शुरू हो गए थे, और रेहान खामोशी से उनको लड़ते हुए देख रहा था। रेहान को बिल्कुल हीर और अपने जैसी लड़ाई लगी थी। वो दोनों भी ऐसे ही लड़ते झगड़ते थे। चलो तुम दोनों किसी दिन आओ हमारे घर, मैं तो कहता हूँ हम कहीं पर घूमने चलेंगे सब मिलकर। सब कौन? शाहान बोला था। हीर के कुछ और भी दोस्त हैं यूनिवर्सिटी में, हयात और क्या नाम था उस लड़के का? हाँ, जरमान राजपूत। क्यों ना हम सब कहीं पर घूमने फिरने का प्लान बनाए। बहुत वक्त हो गया है हम कहीं पर नहीं गए, और दोस्तों के साथ घूमना बहुत सही है। चले सही, कल हम आपकी तरफ आ जाएंगे, फिर कहीं जाने का प्लान बनाते हैं। मैं कल यूनिवर्सिटी से हीर और हयात के साथ आपकी तरफ आ जाऊंगी, और जरमान को भी प्लान बता देंगे। नहीं, तुम एक काम करना, जब तुम लोग हमारी तरफ आओ तो जरमान को भी साथ ही ले आना। काफी सुलझा हुआ लड़का है, वो बाबा से मिलवाऊंगा उसको। लेकिन हीर बता रही थी कि आपके बड़े भाई बहुत गुस्से वाले हैं। जब उनको पता चलेगा कि वो हीर की यूनिवर्सिटी में पढ़ता है तो बहुत गुस्सा करेंगे। नहीं, गुस्सा करेंगे। उनको ये नहीं बताऊंगा कि वो हीर के साथ पढ़ता है, मैं बस ये बताऊंगा कि वो मेरा दोस्त है। चले सही है, मैं बता दूंगी सबको। रेहान ने बाहर निकलकर उनको खुदा हाफिज कहा, और शाहान ने गाड़ी आगे बढ़ा दी। रेहान अपने घर आया तो हीर अपने कमरे में बैठी थी। तुम्हें पता है अभी मैं बाहर गया था, मुझे कौन मिला? कौन मिला? मेरी मुलाकात रुखसार से हुई थी हीर, और उसका छोटा भाई भी साथ ही था। अच्छा, वो यहाँ पर क्या कर रहे थे? ये पास में ही बेकरी है ना, वहाँ पर कुछ चीजें लेने के लिए आए थे दोनों बहन भाई। सही, वो कल हमारी तरफ आएंगे दोनों। तुम अपने यूनिवर्सिटी के दोस्तों को भी घर ले आना। अरे हयात और जरमान की बात कर रहा हूँ। हीर के पाँव के नीचे से जमीन खिंच गई। हयात तो ठीक है, लेकिन जरमान? हाँ, जरमान भी। हमने सोचा है कहीं घूमने फिरने का प्लान बनाएंगे, किसी अच्छे पार्क में चले जाएंगे, या फिर हीर के मज़ार पर चलेंगे। हीर सही है ना? ठीक है, लेकिन मैं सोच रही हूँ कि दिलावर भाई को अगर पता चला कि वो मेरे साथ पढ़ता है यूनिवर्सिटी में, तो दिलावर भाई मेरी जान ले लेंगे। और दूसरी बात ये कि वो उसको घर में भी दाखिल नहीं होने देंगे। क्या तुम जानते नहीं उनको, उनके गुस्से को? अब सच में हीर को डर लग रहा था। वो कुछ भी नहीं कहेंगे, और मैं अच्छे तरीके से जानता हूँ उनके गुस्से को, लेकिन मुझे आता है उनको संभालना। तुम ये नहीं बताना कि जरमान तुम्हारे साथ यूनिवर्सिटी में बैठा है। मैं खुद बाबा और दिलावर भाई से जरमान को कह कर मिलवाऊंगा कि वो मेरा दोस्त है, और हम एक वक्त से एक दूसरे को जानते हैं। इस तरह से उसको घर में आने से भी कोई नहीं रोकेगा, और तुम्हें भी कोई कुछ नहीं कहेगा। मैं हूं ना? लेकिन रेहान, मुझे बहुत डर लग रहा है दिलावर भाई से। अगर मगर कुछ नहीं, मैं संभाल लूंगा, कुछ भी नहीं होता। और अगर उन्हें पता चल भी गया कि वो तुम्हारी यूनिवर्सिटी में पढ़ता है, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। किसी की मजाल नहीं है कोई तुम्हें कुछ कह सके। मैं अभी हूँ हीर, तुम क्यों लड़ती हो? तुम बस तैयारी करो, कल हम चलेंगे। मेरे ख्याल से हमें जाना चाहिए हीर के दरबार पर। हम कभी नहीं गए, इतने वक्त से हम बचपन में छंग रहते थे। हम यहाँ पैदा हुए हैं, लेकिन कभी हमने हीर का मज़ार नहीं देखा। वैसे बात तो तुम्हारी सही है, चलो देख लेते हैं, कल हम हीर के मज़ार पर ही चलेंगे। नया एक्सपीरियंस भी हो जाएगा हमारा। ये बात बिल्कुल सही कही है, देखते हैं अब क्या होता है। चलो अब तुम आराम करो, रात बहुत हो गई है, आराम से सो जाओ। सुबह तुम्हें वैसे भी जल्दी उठना है, आखिरी दिन है तुम्हारी असाइनमेंट का। हाँ, बस मेरी दुआ है कि अब मैं कामयाब हो जाऊं। अल्लाह तुम्हें कामयाब करेगा, टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। रेहान ने उसको तसल्ली दी और कमरे से बाहर चला गया। ये सुबह का वक्त था। हीर अपने बिस्तर से उठी और अपने बालों को ढीले जूड़े में बांधकर वॉशरूम में फ्रेश होने के लिए चली गई। कुछ देर बाद वो नहाकर बाहर आई तो उसके गीले बाल कमर पर लहरा रहे थे। वो बाहर आई और हेयर ड्रायर से अपने बाल सुखाए। आज उसने जामनी रंग की सलवार कमीज पहन रखी थी। वो उसमें बहुत खूबसूरत लग रही थी। बालों को ढीले जूड़े में बांधते हुए उसने सर पर दुपट्टा लिया और कमरे से बाहर निकली। वो यूनिवर्सिटी जाने के लिए तैयार थी, और आज तो वैसे भी रेहान ने छोड़कर आना था। वो बाहर निकली तो रेहान गाड़ी की चाबी पकड़े पहले से ही तैयार खड़ा था। चलो चले, इससे पहले कि दिलावर भाई आ जाएं। बाबा से इजाजत ले ली है, तो बाबा ने कहा है कि छोड़ आओ, इसलिए अगर दिलावर भाई आप पूछें तो कुछ नहीं कह सकेंगे वो। चलो ठीक है, ये कहती हुई रेहान के साथ ही बाहर निकली थी, और फिर वो गाड़ी में आकर बैठे। कुछ देर बाद रेहान ने उसको यूनिवर्सिटी के बाहर उतारा।
तो बाहर اس کو حیات اور رخسار مل گئی تھی۔ زرمان تھوڑا فاسٹے پر اندر داخل ہو رہا تھا، اس کا دھیان ان کی طرف نہیں گیا تھا۔ تو آج کا پکا پلان ہے نا، ہم نے ہیر کے دربار پہ جانا ہے؟ اچھا، مطلب جگہ آپ لوگوں نے ہیر کے دربار سوچی ہے جانے کے لیے؟ رخسار نے پوچھا۔ ہاں، میں نے سوچا اتنے وقت سے ہم جنگ میں رہتے ہیں لیکن ہم نے کبھی ہیر کا دربار نہیں دیکھا، تو آج ہم ہیر کا دربار گھومیں گے۔ میں نے سنا ہے اتنا بڑا نہیں ہے لیکن خوبصورت ہے۔ چلو ٹھیک ہے، جاتے ہیں، تو پھر دیکھتے ہیں کیا ہوگا۔ پہلے ہم اسائنمنٹ دیکھ لیں کیا ہوتا ہے اس کا۔ رخسار اور حیات ہیر کے ساتھ کہتی اندر داخل ہو گئی۔ زرمان اپنے دھیان میں اندر داخل ہو رہا تھا جب رخسار اور حیات اور ہیر بھاگتے ہوئے اس کے ساتھ آ کر چلنے لگی۔ ہم آج ہیر کے مزار پر جا رہے ہیں لیکن اس سے پہلے سب میرے گھر پر آ رہے ہیں۔ تم چلو گے ہمارے گھر پر؟ اس کے الفاظ پر زرمان ٹھٹکا۔ لیکن آپ نے تو کہا تھا کہ آپ کے بھائی آپ کو ڈانٹیں گے۔ تم یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ بن کر وہاں نہیں جا رہے، نہ ہی میرے کلاس فیلو بن کر جا رہے ہو، تم ریحان کے دوست بن کر جاؤ گے کیونکہ سب دوستوں نے مل کر گھومنے کا پلان بنایا ہے۔ اس لیے دلاور بھائی تمہیں یہاں کسی کو بھی کچھ نہیں کہیں گے۔ تم ہمارے بابا سے ملنا، دیکھنا وہ کتنے پیار سے تم سے ملتے ہیں۔ ٹھیک ہے، میں آؤں گا، زرمان نے ہاں کہہ دی۔ ان کی کلاس شروع ہو گئی تھی اور اب باری تھی اسائنمنٹ چیک کروانے کی۔ سب نے اپنا اپنا اسائنمنٹ چیک کروایا اور جب ان چاروں کی باری آئی تو انہوں نے بھی اپنا اسائنمنٹ چیک کروایا اور ان کا اسائنمنٹ پروفیسر کو خاصا اچھا لگا تھا۔ انہوں نے بنا کسی غلطی کے بہت توجہ سے اسائنمنٹ بنایا تھا۔ پروفیسر ان کی توجہ پر بہت خوش ہوئے تھے۔ آج کا دن ہم کوئی پڑھائی نہیں کریں گے، تم لوگوں نے ویسے ہی بہت دماغ لگا کر اسائنمنٹ پورا کیا ہے۔ آج کا دن ہم بس باتیں کریں گے، گیمز کھیلیں گے یا جو بھی کرنا ہے وہ کریں گے اپنے دل سے۔ اچھا، تو یہاں پر ہم دو طرح کی گیمز کھیلیں گے، ایک کوئی اٹھ کر غزل گائے گا اور دوسرا کوئی شاعری سنا دے، جو بھی صحیح لگے۔ ہم دو ٹیمز بنا رہے ہیں، جس کو شاعری سنانی ہے وہ شاعری والی ٹیم میں آ جائے اور جس کو غزل گانی ہے وہ غزل کی ٹیم میں آ جائے۔ ہیر کا کوئی ارادہ نہیں تھا گیم کھیلنے کا، لیکن حیات اور رخسار کے کہنے پر وہ مان گئی تھی۔ زرمان نے غزل والوں کی ٹیم چنی تھی جبکہ ہیر شاعری کے لیے تیار تھی۔ غزل کی محفل شروع ہوئی تو زرمان کھڑا ہو گیا، پہلا نمبر ہی اس کا تھا۔ اس کے سامنے ہیر بیٹھی تھی، اس نے ایک نظر ہیر کی آنکھوں میں دیکھا اور پھر بولنا شروع کیا۔ کب تک رہو گے آخر یوں دور دور ہم سے، ملنا پڑے گا تم کو ایک دن ضرور ہم سے۔ زرمان نے ہیر کی آنکھوں میں دیکھا، وہ شاید اسی کے لیے بول رہا تھا۔ کم سے کم ہیر کو اس وقت یہی محسوس ہو رہا تھا، دامن بچانے والے یہ بے رخی کیسی، کہہ تو اگر ہوا ہے کوئی قصور ہم سے۔ ہیر کے دل کی دھڑکنیں تیز ہو رہی تھی۔ ہم چھین لیں گے تم سے یہ چھانے بے نیازی، تم مانگتے پھرو گے اپنا غرور ہم سے۔ زرمان کو وہ لمحہ یاد آیا جب پہلی بار اس اناپرست لڑکے نے ہیر کو دیکھا تھا، اس کی انا مٹی میں مل گئی۔ ہم چھوڑ دیں گے تم سے کیوں بات چیت کرنا، پوچھتے پھرو گے اپنا قصور ہم سے۔ زرمان کو وہ لمحہ یاد آیا جب اس نے ہیر کو کہا تھا کہ وہ اس کے سامنے آنا بھی چھوڑ دے گا، اور پھر ہیر کے سامنے وہ نہیں آیا تھا جبکہ ہیر نے خود اسے ڈھونڈا تھا۔ کب تک رہو گے یوں دور دور ہم سے، ملنا پڑے گا تم کو ایک دن ضرور ہم سے۔ زرمان اپنی جگہ پر واپس بیٹھ گیا، دل کے حال تو ویسے ہی اس نے بیان کر دیے تھے۔ اس کے بعد پروفیسر نے ہیر کو اٹھنے کے لیے کہا تو وہ اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ ہیر، آپ کو کیا سنانا ہے؟ پتہ نہیں سر، ہیر کو سمجھ ہی نہیں آئی کیا بولے۔ چلیے ہیر، آپ کو جو سنانا ہے سنائیے، پروفیسر بولا تھا۔ اس نے زرمان کو دیکھا اور پھر بولنا شروع کیا۔ مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ، میں نے سمجھا تھا کہ تو ہے تو درخشاں ہے حیات، تیرا غم ہے تو غم دہر کا جھگڑا کیا ہے، تیری صورت سے ہے عالم میں بہاروں کو ثبات، تیری آنکھوں کے سوا دنیا میں رکھا کیا ہے۔ ہیر کا دل چاہا آج وہ کہہ دے زرمان کی تعریف میں جو وہ کہہ سکتی تھی، تو جو مل جائے تو تقدیر نگوں ہو جائے، کیوں نہ تھا، میں نے فقط چاہا تھا یوں ہو جائے۔ اور بھی دکھ ہے زمانے میں محبت کے سوا، راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا، اور ہمت نہیں ہوئی اور ہیر خاموش ہو کر بیٹھ گئی۔ زرمان نے بے ساختہ اپنے دل پہ ہاتھ رکھا تھا، کوئی آواز تھی جو اندر تک بالکل چھوڑ کر رہ گئی تھی۔ وہ اس کے لیے تو پڑھ رہی تھی، وہ اس کے لیے تو بول رہی تھی، وہ اس کے بارے میں ہی تو بول رہی تھی۔ سب باری باری کھڑے ہوتے اور پھر کبھی شاعری سناتے تو کبھی غزل، لیکن زرمان اور ہیر کسی شہر میں کھوئے ہوئے تھے۔ زرمان کو تو جیسے ہوش ہی نہیں تھی، وہ تو جیسے کچھ سن ہی نہیں رہا تھا۔ الفاظ تھے جو اس کے کانوں میں گونج رہے تھے۔ مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ، تیری صورت سے عالم میں بہاروں کا ثبات، تیری آنکھوں کے سوا دنیا میں رکھا کیا ہے، اور بھی دکھ ہے زمانے میں محبت کے سوا۔ وہ آنکھیں بن کے ہیر کے الفاظوں کو سن رہا تھا، اس کے کانوں میں ابھی بھی ہیر کے الفاظ گونج رہے تھے۔ گہرا سانس لے کر اس نے اپنی آنکھیں کھول دی۔ کچھ دیر میں یونیورسٹی سے آف ہونا تھا۔ یونیورسٹی سے آف کے بعد وہ سب ایک ساتھ ایک ہیر کے گھر آئے تھے۔ جب وہ گھر کے اندر داخل ہوئے تو دلاور اور کامران خان سامنے صوفے پر بیٹھے تھے۔ ایک نئے چہرے کو دیکھ کر کامران اور دلاور ایک دم سیدھے ہو کر بیٹھے۔ یہ کون ہے ریحان؟ کامران خان نے لہجے کو نرم رکھتے ہوئے پوچھا۔ بابا، یہ میرا دوست ہے، بہت اچھا دوست ہے، میں بہت پہلے سے اسے جانتا ہوں۔ صحیح،
بابا ہم نے آج ہیر کے مزار پر جانے کا پلان بنایا ہے تو سوچا کیوں نہ سب دوست مل کر چلے جائیں۔ کامران نے کہا۔ دلاور بھائی آپ بھی چلے نا، ریحان نے اس کو دیکھ کر پوچھا تو دلاور نے نفی میں گردن ہلا دی۔ میرے پاس اتنا فالتو ٹائم نہیں ہے، مجھے پاپا کے ساتھ کہیں باہر جانا ہے۔ چلو ٹھیک ہے۔ ریحان کو پتا تھا کہ دلاور منع ہی کرے گا اور ایسا ہی ہوا تھا۔ سلمان اب صوفے پر بیٹھا تھا۔ ہیر کی امی نے اس کے لیے جوس لا کر ٹیبل پر رکھا تھا۔ کچھ دیر بعد چائے اور کچھ بسکٹ وغیرہ بھی آ گئے تھے۔ سلمان خاموشی سے بیٹھا چائے پی رہا تھا، البتہ بسکٹ کو اس نے بھی نہیں چھوا تھا۔ ہاں تو بیٹا کیا کام کرتے ہو تم؟ کامران خان نے اس سے پوچھا۔ جی انکل میں کال سینٹر میں جاب کرتا ہوں۔ اچھا ماشاءاللہ، گھر میں کون کون ہے؟ بس میں اور میری امی ہی ہیں، انکل بابا کا انتقال ہو گیا ہے۔ اچھا بہت افسوس ہوا مجھے، اللہ تمہاری امی کو لمبی زندگی دے، انہوں نے سلمان کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولا اور اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ ہیر کا دل بھر آیا، اس کو توقع نہیں تھی کہ کامران کبھی اپنے بیٹوں کے علاوہ کسی کے سر پر اس طرح ہاتھ رکھ سکتے تھے، لیکن انہوں نے سلمان کے سر پر شفقت اور محبت بھرا ہاتھ رکھا تھا۔ ریحان مسکرایا تھا اور پھر کامران خان اٹھے اور دلاور کے ساتھ گھر سے باہر نکل گئے۔ انہیں کہیں پر جانا تھا کسی زمین کے سلسلے میں۔ اب سارے دوست بیٹھے باہر گھومنے کا پلان بنا رہے تھے۔ ہیر کی امی نے پوچھا تھا کہ کھانا کھانا ہے، لیکن سب نے منع کر دیا کہ نہیں ہم باہر سے کھا کر آئیں گے۔ ان کا پورا پلان تھا آج پورا دن باہر گھومنے کا۔ ہیر نے ابھی تک اپنے چہرے کے اوپر سے چادر نہیں ہٹائی تھی۔ سلمان کے دل میں تھا کہ شاید وہ چادر ہٹا کر اپنا چہرہ دکھائے گی، لیکن ایسا نہیں ہوا تھا۔ ہیر نے اپنا چہرہ نہیں دکھایا تھا۔ کچھ دیر بعد ہیر ایک بار پھر اپنے کمرے سے جب منہ ہاتھ دھو کر فریش ہو کر باہر آئی تو چادر ویسے ہی چہرے کے گرد تھی۔ چلے، ان سب نے ہیر کو دیکھتے ہوئے کہا تو ہیر نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ ہاں چلو۔ البتہ جاتے ہوئے ہیر نے ایک بار لاؤنج میں لگے بڑے سے شیشے میں اپنی چادر سر سے درست کی تھی۔ وہ شیشہ ان کے لاؤنج میں لگا ہوا تھا جو پورا لباس دیکھنے کے لیے لگایا گیا تھا، اور جب کوئی گھر کے اندر داخل ہوتا تو نظر سیدھی طرف دیوار پر لگے ایک شیشے پر ہی پڑتی تھی جس میں پورا لباس نظر آتا تھا۔ وہ سب گھر سے باہر نکل گئے۔ وہ 2 گاڑیاں ساتھ لے کر گئے تھے۔ انہوں نے ہیر کے مزار کے باہر اپنی گاڑیاں روک دی اور پھر جوتے اتار کر اندر داخل ہوئے۔ آج بہت رش تھا اندر۔ داخل ہوتے ہوئے زمین پر کچھ فقیر بیٹھے تھے۔ سلمان اور ہیر اور سب اندر داخل ہو گئے۔ آس پاس قطار میں قبریں بنی تھی۔ سامنے دیوار پر لکھا تھا دربار عاشق صادق مائی ہیر میاں راجا۔ انہوں نے اس پر نظر ڈالی اور پھر ہیر کی قبر آرام گاہ کے قریب آئے۔ اس دربار پر آنے والے آدھے سے زیادہ ناکام محبت والے تھے اور آدھے جن کی محبت انجام تک پہنچی تھی۔ پھر اس نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے۔ سب اپنی اپنی دعا مانگ رہے تھے اور ہیر اپنی دعا مانگ رہی تھی۔ میں نے ہیر رانجھا کی محبت کے قصے سن رکھے ہیں، اللہ سلمان نے دھیمی آواز میں کہا۔ میں ان کی مزار پر آیا ہوں آپ سے اپنی محبت مانگنے۔ لوگ ان کی ادھوری محبت کا واسطہ دے کر اپنی محبت پوری ہو جانے کی دعا کرتے ہیں۔ اللہ مجھے ہیر خان کا رانجھا بنا دو، ان کو میری قسمت میں لکھ دے اللہ۔ یہ دربار ایک سچی محبت کی نشانی ہے۔ وہ عام انسان تھے، وہ انسان جنہوں نے پاک محبت کی، لیکن وہ دونوں جدا ہو گئے۔ میں ان سے کچھ مانگنے نہیں آیا، میں تو آپ سے مانگنے آیا ہوں کیونکہ جانتا ہوں آپ ہی دے سکتے ہیں۔ اس عورت کو میرا نصیب بنا دے، مجھے ہیر کا رانجھا بنا دو۔ میں اس کے لیے پوری زندگی انتظار کر سکتا ہوں، لیکن اس کے علاوہ اب کسی کو اپنے دل میں آنے نہیں دوں گا۔ ان کو میری قسمت بنا دو۔ میں نے سنا ہے یہ 2 محبت کرنے والوں کا مزار ہے، میں ان سے پاک محبت کرتا ہوں بنا کسی کوتاہی کے۔ وہ مجھے بہت اچھی لگتی ہیں، ان کو میرا بنا دو اللہ۔ سلمان نے آمین کر لیا اور پھر سامنے کھڑی ہیر کو دیکھا، وہ بھی دعا کر رہی تھی۔ دونوں کی نظریں ملی تھی۔ ہیر نے آمین کہا۔ وہ مزار سے باہر نکلنے لگے تو سلمان ان سب سے پیچھے تھا۔ سب آگے نکل گئے اور رش میں سمجھ نہیں آئی، کسی نے سلمان کا ہاتھ پکڑا تھا۔ سلمان بھی ساختہ ٹھٹک کر رکا۔ کیا دعا مانگی ہے تو نے؟ ایک فقیر اس کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ اپنی ہیر کے مل جانے کی دعا مانگی ہے، فقیر کہہ کر لگا کر ہنسنے لگا۔ اگر ہیر ملنی ہوتی تو رانجھا نہ بنتا، ہیر تو خود رانجھے کی قسمت میں نہیں تھی۔ کیا تو نے نہیں سنی ہیر رانجھا کی محبت کی داستان؟ محبت تو ان کی بھی ادھوری رہ گئی تھی، تو تیرے نصیب میں پھر کیسے آئے گی؟ سلمان کا رنگ پیلا پڑنے لگا۔ لیکن میں نے دعا کی ہے اللہ سے، وہ ضرور ملے گی مجھے۔ فقیر نے آنکھ بھر کر سلمان کو دیکھا۔ ہیر کے مزار پر پہلی بار لوگ فریاد لے کر آتے ہیں بچے، اور دوسری بات یہاں تو اللہ کا شکر ادا کرنے آتے ہیں، یا پھر جوکی بن کر دیوانے بن کر، جسے رانجھا دیوانہ بن گیا تھا۔ میری دعا ہے تو دیوانہ بن کر نہ آئے، شکر ادا کرنے آئے، فقیر نے کہا۔ اور پھر سلمان نے اپنے قدم تیزی سے باہر کی طرف بڑھا دیے۔ یقیناً وہ سب لوگ اس کا انتظار کر رہے ہوں گے، اس نے سوچا تھا، اور پھر باہر کی طرف چلا گیا۔ وہ تیزی سے گاڑی میں آ کر بیٹھا تو ریحان نے فوراً پوچھا، تم ہمارے ساتھ ہی باہر آ رہے تھے؟ کہاں پر رہ گئے تھے؟ نہیں، وہ بس مجھے ٹھوکر لگ گئی تھی، گرتے گرتے بچا تھا۔ سلمان نے بات بدلی۔ اچھا ٹھیک، ریحان ایک بات پوچھوں؟ ہاں پوچھو نا۔ تم نے ہیر کے مزار کے قصے تو سن رکھے ہوں گے؟ ہاں میں نے بہت قصے سن رکھے ہیں۔ تو کوئی ایسا قصہ یاد ہے کہ یہاں پر کسی نے دعا کی اور اس کی دعا قبول ہو گئی ہو؟ ہاں ایسے بہت سے قصے سن رکھے ہیں میں نے سلمان۔ لوگ اپنی محبت مانگنے یہاں پر آتے ہیں
और उनको उनकी मोहब्बत मिल जाती है और अब वो अपनी खुशहाल जिंदगी गुजारे हैं। मेरा एक दोस्त था, मैं तुम्हें बताता हूँ, रेहान ने कहना शुरू किया। साथ साथ ड्राइव कर रहा था। हीर रुखसार और हयात के साथ दूसरी गाड़ी में थी। मेरे दोस्त को एक लड़की से मोहब्बत हो गई थी, लेकिन वो लड़की उससे पसंद नहीं करती थी। मेरा दोस्त एक बार हीर के मज़ार पर आया था और बहुत रोया था। ये सारी बात उसने खुद मुझे बताई। वो इतना रोया था कि उसकी आंखों के नीचे हल्के पड़ गए थे। मैंने उसके हल्के देखे हैं जरमान, और उसने यहाँ पर अपनी मोहब्बत की भीख मांगी थी। और वो कहते हैं ना, अल्लाह देने पर आए तो फौरन से दे देता है। बस समझ लो ये हुआ। कुछ वक्त बाद उस लड़के के घर एक लड़की का रिश्ता आया था, मेरे दोस्त के घर। और वो लड़की कोई और नहीं, उस लड़के की मोहब्बत थी जिसको मेरे दोस्त ने चाहा था। वो लड़की मेरे दोस्त को पसंद करने लग गई थी। पता नहीं कब कैसे, उसने ये मुझे नहीं बताया, ना ही मैं जानता हूँ, लेकिन वो उससे पसंद करने लग गई थी। उसको मोहब्बत हो गई थी मेरे दोस्त से। और फिर क्या था, बिना इंतजार किए उनकी शादी हो गई फौरन से। अब उसके 2 बच्चे हैं माशाल्लाह। सलमान के दिल को सुकून मिला था, मतलब उसकी भी दुआ कबूल हो जाएगी। वैसे तुम ये सब क्यों पूछ रहे हो? बस वैसे ही, कहीं तुम्हें तो किसी से मोहब्बत नहीं होगी लड़के? रेहान ने हंसते हुए उसे छेड़ा था। हाँ, तुम ये कह सकते हो, मतलब कि तुम्हें सच में कोई लड़की पसंद आ गई है और तुमने हीर के दरबार पर उस लड़की को मांगा है। हाँ, मैंने उसको मांगा तो है, देखते हैं वो मिलती है कि नहीं। वो मोहब्बत करने से डरती है रेहान। अच्छा, नाम क्या है उसका? तुम्हें नाम बता दिया तो तुम जान से मार दोगे। किसको, तुम्हें या हीर को? सलमान का रंग फौरन हो गया। वो ये तवक्का नहीं कर सकता था कि रेहान इस तरह से हीर का नाम ले सकता है। तुम? उसके अटकने पर रेहान मुस्कुराया। डरो नहीं, कुछ नहीं कहूँगा। मैं दिलावर भाई जैसा नहीं हूँ। पता है मुझे तुम उसको पसंद करते हो, और कहीं ना कहीं वो भी तुम्हें करती है। मेरे अंदर वो अना नहीं है जरमान, जो दिलावर भाई के अंदर है। मेरी जगह अगर वो होते तो यकीनन उन्होंने अभी तक तुम्हें गोली मार दी होती। लेकिन मैं वैसा भाई नहीं हूँ कि अपनी बहन को कैद करके रखूँ। लेकिन जरमान अभी भी कुछ बोल नहीं पा रहा था। देखो, मैंने तुम्हें दोस्त कहा है, मैंने तुम्हें देखा है, तुम अच्छे लड़के हो, सुलझे हुए भी हो, लेकिन ये किस्मत की बात है, मैं उसमें कुछ नहीं कर सकता। जो अल्लाह ने चाहा वो होगा। तुम सच में मेरी बहन से मोहब्बत करते हो, पाक मोहब्बत करते हो, सच्ची मोहब्बत करते हो, तो यकीनन अल्लाह तुम्हारा साथ देगा। मैं तुम्हारे साथ हूँ, लेकिन अगर इस मोहब्बत में जरा भी मतलब निकला जरमान, तो मैं तुम्हारी जान ले लूंगा। रेहान के लहजे में अब कुछ था कि जरमान ने बेसाख्ता कहा, नहीं, मैं कभी भी ऐसा कुछ नहीं होने दूंगा। मैं उनसे सच में बहुत मोहब्बत करता हूँ, कभी उन्हें धोखा नहीं दूंगा। रेहान खामोश हो गया। फिर जरमान बोला, तुम्हें कैसे पता कि मैं उन्हें? अंधा तो मैं हूँ नहीं। मेरी बहन ने कभी किसी लड़के से इस तरह से दोस्ती नहीं की। वो मोहब्बत से बहुत डरती है, दिलावर भाई की वजह से। लेकिन मैंने उसकी आंखों में एक चमक देखी है जब वो तुम्हें देखती है। जब तुम वो पेंटिंग वाले टाइम मिले थे एग्जीबिशन में, उस वक्त मैं समझ गया था कि वो नजर आम नजर नहीं थी। वो तुम्हें आम नजर से नहीं देखती, और ना ही तुम उसे आम नजर से देखते हो। छोटा बच्चा नहीं हूँ मैं जो समझूं। दुनिया देखी है मैंने, हीर की तरह घर पे नहीं रहा मैं। वादा करता हूँ कभी उनको धोखा नहीं दूंगा, अपनी आखिरी सांस तक नहीं। रेहान ने गर्दन हिला दी।